बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि तमाम बच्चे खैरियत से हैं। मैं हूं आपकी माशरती उलूम की टीचर मिस फरहीन और मैं तमाम बच्चों को आज की क्लास में खुशामदीद कहती हूं। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं हम आपकी किताब का बाब नंबर 4 पढ़ रहे हैं और इसका नाम है तारीख, और आज मैं आपको इसका छठा जो सबक है वो मुकम्मल करवाऊंगी। तो प्यारे बच्चों, दोहराई कर लेते हैं हम। जैसा कि गंधारा की तहजीब के बारे में पढ़ रहे हैं, तो आपने गंधारा की तहजीब से क्या कुछ सीखा? शाबाश। तो प्यारे बच्चों, चले आए अब हम हासिलात तालुम देखते हैं। आज भी हम गंधारा की तहजीब की ही खसूसियात के बारे में जानेंगे, तो मजीद हम इसके बारे में पढ़ेंगे, लेकिन हम पहले जो है वो कबलस पढ़ाई सवालात कर लेते हैं। गंधारा की तहजीब पर बहुत से हमला आवरों ने हुक्मरानी की। आपका क्या ख्याल है कि इनकी सकाफत से ये कैसे मुतासर हुए? आप देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे जो हैं वो मुख्तलिफ जो है वो हुक्मरान आते रहे, जैसे कि यहाँ पर यहाँ तक के ग्रीक सिविलाइजेशन जो है, यूनानी तहजीब जो है वो भी यहाँ पर आई, क्योंकि यहाँ पर जब सिकंदर आज़म जो है उसने आकर इस जगह को फतह किया, तो इस तरीके से यूनानी तहजीब का भी यहाँ पर कुछ ना कुछ जो है वो हमें आसार नज़र आते हैं। उसके बाद हंस यहाँ पर आए, उसके बाद जो है यहाँ पर अशोका, कुशान, इन सब ने इस जगह को वक्तन फ़वक्तन जो है वो फतह किया। तो हमें उनका किस तरीके से उनकी इमारात बनती थी, क्या उनके मज़ाहिब थे, कौन कौन सी ज़बानें, यहाँ पर ज़बानें भी बहुत सारी बोली जाती थी। तकरीबन गंधारा की तहजीब में 64 से ज़ायद ज़बानें जो हैं वो बोली जाती थी, और वो इसी वजह से बोली जाती थी क्योंकि यहाँ पर मुख्तलिफ लोग जो हैं मुख्तलिफ औकात में आकर मुख्तलिफ हुक्मरानों ने यहाँ पर हुक्मरानी की है। तो ज़बान की अगर हम बात करें तो चलें आए हम आज से पढ़ाई का आगाज़ करते हैं। आप सिर्फ पेज नंबर 39 अपनी किताब में खोलें। उम्मीद है तमाम बच्चे ये सफ़ा खोल चुके हैं। चलें आए अब हम पढ़ाई शुरू करते हैं। हम गंधारा की तहजीब के बारे में बात करें तो अगर ज़बान की बात करें तो इस तहजीब के आगाज़ ही से लोगों की ज़बान हिंदू आराई थी, जिसे गंधारी भी कहा जाता है। जब ईरानी हुक्मरान यहाँ आए तो इन्होंने अपनी फ़ारसी ज़बान मुतारिफ़ करवाई। इसी तरह जब यूनानियों ने हुकूमत की बुनियाद रखी तो इन्होंने यूनानी ज़बान मुतारिफ़ करवाई। कदीम हिंदू आराई ज़बान अब भी पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, बांग्लादेश के इलाकों में बोली जाती है। तो इसी वजह से गंधारा की तहजीब में तकरीबन 64 से ज़ायद ज़बानें जो हैं वो मौजूद थी, और प्राकृत या हिंदू आराई और फ़ारसी ज़बानें अभी भी इन इलाकों में बोली जाती हैं। तो ये ज़बानें जैसे कि पर्शियन है, प्राकृत ज़बान है, ये ज़बानें आज भी यहाँ पर प्रैक्टिस की जाती हैं, और अक्सर इलाकों में अगर आप पाकिस्तान के इस बेल्ट में देखें तो ये ज़बानें जो हैं वो बोली जाती हैं। फ़नून गंधारा तर्ज के बने हुए गौतम बुद्ध के मुजस्मे मुख्तलिफ फ़नून जैसे कि यूनानी, शामी, फ़ारसी और हिंदुस्तानी फ़न से मुतासिर थे। इस फ़न का सबसे बड़ा मकसद बुद्ध मत को फ़रोग़ देना था। यही वजह है कि बुद्ध मत के मुजस्मे बनाने के लिए कांसी, पत्थर, रेड़ा कूट कर इस्तेमाल किया जाता था। तो प्यारे बच्चों के यहाँ पर क्योंकि मुख्तलिफ हुक्मरान वक्तन फ़वक्तन आए, तो मुख्तलिफ तहजीबों से मुतासिर होकर इनका जो फ़न है उनके अंदर मुख्तलिफ जो सकाफ़तें हैं उनका जो रंग है वो नज़र आता है। इनके मुजस्मा साजी जो है उसके अंदर आपको यूनानी रंग भी नज़र आएगा, आर्यंस जो है वो यहाँ पर आए उनका रंग भी नज़र आएगा, लेकिन तमाम का मकसद क्या था? बुद्ध मत को या इनको जो है फ़रोग़ देना ही इनका मकसद था। फ़न तामीर की अगर बात की जाए, आर्किटेक्चर की, तो गंधारा फ़न तामीर यूनानी और फ़ारसी फ़न तामीर से मुतासिर था। गंधारा का नुमाया फ़न तामीर स्टूपा और खानका थी। तख्त बाई के खानका गंधारा के काबिल के ज़िक्र खंडरात में से एक है, काबिल ज़िक्र खंडरात में से एक है। ये मर्दान में मौजूद है। तो अगर हम इनके फ़न तामीर की बात करें तो स्टूपास जो हैं, क्योंकि ये बुद्ध मत को ही फ़रोग़ देने के लिए ये स्टूपास जो हैं ये बनाए जाते थे, और स्टूपा की क्या हिस्ट्री है ये मैं आपको भी थोड़ा सा बताती हूँ। लेकिन ये स्टूपास भी किस तरह से बिल्ड किए जाते थे, ये फ़ारसियों और जो यूनानी हैं उनके फ़न तामीर से मुतासिर होकर जो है इनको जो है वो बनाया गया था। आप ये देख सकते हैं, ये तख्त बाई है, ये जो है खानका का नमूना है, और ये एक खानका यानी कि ये एक स्टूपा है। स्टूपा जो है असल में कहा जाता है कि जब बुद्ध मत जो है, बुद्धिज़्म जो था, बुद्धा जब मरा तो उसका जब उसको जलाया गया तो उसके जो खाक थी यानी कि जो उसकी राख थी जिस्म की, हड्डियों की, उसको मुख्तलिफ स्टूपास के नीचे जो है वो दफन किया गया, और कहा जाता है कि ये इन जो बुद्ध मत है इसको फ़रोग़ देने के लिए इनके रिलीजन का ये एक बहुत ही अहम हिस्सा है जो ये स्टूपा होता है। ये एक और स्टूपा है, ये जमालगढ़ में जो है ये एक स्टूपा टेक्सला के मकाम पर जो है मौजूद है।
اس کے علاوہ گندھارا کے ابتدائی اسٹوپا میں سے تھے، یہ بادشاہ اشوک کے حکم پر تعمیر کیے گئے تھے اور ان میں بدھ کے حقیقی آثار جو ہے وہ موجود ہیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بادشاہ اشوک جو ہے یہ اس نے تعمیر کروائے تھے، اور کہا جاتا ہے کہ اس کے نیچے جو ہے بدھا کے اصل جو راکھ ہے اس کے جسم کی وہ موجود ہے، تو اس وجہ سے یہ ان کے لیے بدھزم کے لیے بڑے جو ہے وہ عقیدت مانی جاتی تھی۔ اس کے لیے کہا جاتا ہے کہ ان اسٹوپا میں بدھا کے آثار یا راکھ جو ہے وہ موجود تھے۔ تخت بائی کیا چیز ہے؟ پانی کے چشمے کا تخت ہے یہ، اس کا مطلب یہ ہے، اور پاکستان میں تخت بائی بدھ خانقاہ کے فن تعمیر میں 4 بنیادی ڈھانچے شامل ہیں۔ اسٹوپا کوٹ مرکزی صحن میں واقع تھا۔ خانقاہ جو ہے وہ چیمبر میں سے رہبروں کے لیے انفرادی خلیے کے ساتھ ساتھ کھانے کی جگہ اور اسمبلی ہال بھی بنائے گئے۔ تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بھی ایک طرح سے جو بدھاز ہیں یہاں پر تعلیم حاصل کرنے کے لیے، بدھ مت کی فروغ کے لیے جو ہے وہ اس جگہ پر آتے تھے، اور اس کو تخت بائی کا مطلب ہے پانی کے چشمے کا تخت۔ اور یہاں پر کھانے کے کوٹ بھی موجود تھے، جو مختلف یہاں پر اسٹوڈنٹس پڑھنے آتے تھے ان کے رہنے کے کمرے وغیرہ بھی یہاں پر موجود تھے۔ ایک مندر کمپلیکس جو بعد کے سالوں میں تعمیر کیا گیا، تازک مراقبہ کے لیے ایک خانقاہی کمپلیکس جس میں چھوٹے چھوٹے سیاہ خلیے شامل ہیں۔ تخت باہی کے تمام ڈھانچے مقامی پتھر اور مٹی سے بنائے گئے ہیں، اور یہ تخت باہی کا ڈھانچہ ہے جو کہ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ اب لباس یہاں پر کس قسم کا پہنا جاتا تھا؟ گندھارا تہذیب کے دوران شلوار قمیض اور شیروانی متعارف کروائی گئی، جو آج بھی پاکستان اور جنوبی ایشیا کے دوسرے بہت سے علاقوں میں پہنی جاتی ہے۔ تو یہاں پر شلوار قمیض اور جو شیروانی ہے وہ یہاں کے لوگوں میں متعارف کروائی گئی، اور یہ آج بھی پاکستان میں پہنی جاتی ہے۔ اب عملی کام کیا ہے کہ جماعت کو 3 گروہوں میں تقسیم کرے اور ہر گروہ کو 3 تہذیبوں کی انفرادی خصوصیت پر مبنی چارٹ اور ماڈل جو ہے وہ تیار کرنے کو کہیں۔ اب بچوں آپ لوگ کیونکہ 3 تہذیبیں جو ہیں وہ اپنی اس کلاس میں پڑھ چکے ہیں، جن میں یونانی، رومی اور گندھارا کی تہذیب ہے، آپ نے تینوں کے اوپر جو ہے ان کے اندر کیا کیا خصوصیات تھیں آپ نے اس کے اوپر جو ہے وہ ایک چارٹ تیار کرنا ہے، جس میں آپ جو ہے ان کی جو خاصیت ہے ان کے بارے میں بات کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ تشخیص میں آپ مجھے یہ بتائیں گے کہ گندھارا تہذیب میں اتنی زبانیں کیوں تھیں اور اس کا فن اور فن تعمیر مختلف ثقافتوں سے کیسے متاثر تھا۔ یہاں پر بہت ساری زبانیں اس لیے بولی جاتی تھیں اور فن تعمیر بھی مختلف ثقافتوں سے اس طرح متاثر تھا کیونکہ یہاں پر مختلف ثقافتوں کے اور مختلف تہذیبوں کے حکمران وقتاً فوقتاً جو ہے آ کر آباد ہوئے، اور انہوں نے اس جگہ کو جو ہے وہ کانکر کیا تھا۔ تو اس وجہ سے یہاں پر اتنی ساری زبانیں بولی جاتی تھیں، اور اس وجہ سے ان کا فن تعمیر بھی جو ہے وہ اتنی ساری ثقافتوں سے جو ہے وہ متاثر تھا۔ ورک شیٹ جو ہے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس سے، یا اپنے ٹیچر سے پرنٹ فارم میں لے سکتے ہیں۔ اب کیونکہ آپ بہت ساری تہذیبیں پڑھ چکے ہیں تو یونانی تہذیب، رومی تہذیب اور گندھارا تہذیب کے فن کا جو ہے آپ نے مقابلہ کرنا ہے۔ آپ نے بتانا ہے کہ ہر تہذیب میں فن جو ہے، فن تعمیر یا آرٹ جو ہے وہ کس قسم کا تھا، وہ آپ یہاں پر درج کریں گے۔ گندھارا تہذیب میں کتنی زبانیں بولی جاتی تھیں اور کیوں بولی جاتی تھی؟ گندھارا تہذیب میں اسٹوپا کیوں بنائے گئے اور انہیں کس نے بنوایا؟ انہیں حکمران اشوک نے بنوایا، اور یہ بدھا کی عزت میں بنائے گئے تھے، اور کہا جاتا ہے کہ یہاں پر اس کے جو اس کا جسم تھا اس کے اصل جو راکھ ہیں وہ ان کے نیچے جو ہیں وہ دفن ہے۔ ان کو 7 حصوں میں جو ہے وہ تقسیم کیا گیا تھا، اور مختلف حصوں میں جو ہے یہ اسٹوپاز بنوا کے اور ان کے نیچے جو ہے ان کو دفن کیا گیا تھا۔ گندھارا تہذیب نے کس قسم کے لباس کو پہنا جاتا تھا؟ یہاں پر شلوار قمیض اور شیرپانی جو ہے وہ متعارف کروائی گئی، اور یہ آج بھی پاکستان کے مختلف حصوں میں پہنی جاتی ہے۔ ہوم ورک سے آپ گھر کا کام نمبر 6 مکمل کریں گے، جس میں گندھارا تہذیب میں بولے جانے والی زبانیں، مختلف زبانوں کے بارے میں معلومات اکٹھی کریں اور آج بھی بولی جاتی ہیں۔ گندھارا تہذیب کی اہم خصوصیات جو ہے وہ تحریر کریں۔ آج ہم نے گندھارا کے لوگوں کے بارے میں جانا، اور گندھارا کے لوگ جو ہیں وہ فارسی اور یونانی زبانیں بولتے تھے۔ ان میں سے جو فارسی زبان ہے اور یہ آج بھی پاکستان میں بولی جاتی ہے۔ اسٹوپا اور خانقاہیں گندھارا کا نمایاں فن تعمیر تھیں۔ امید ہے کہ آپ نے آج کے سبق سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔